नॉलेज पॉइंट 4.4 के सामईन को खुशामदीद। उर्दू लेक्चर टेस्ट प्रिपरेशन 2024 के हवाले से जो सिलसिला हमने शुरू किया है, हाजिर हैं उसकी दूसरी वीडियो के साथ। बिना देर किए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो या तारीफी वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वो वीडियोज़ भी ज़रूर देखिएगा। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पहला सवाल है, उर्दू शायरी का अव्वलीन मेमार किस शख्सियत को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, वली दक्नी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वली दक्नी से पहले उर्दू शायरी के कदीम नमूने कहाँ मिलते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, दक्कन और पंजाब में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू का सबसे पहला बाकायदा गज़ल गो शायर किसे तस्लीम किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, वली दक्नी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वली दक्नी से पहले गज़ल के कितने अदवार गुजर गए थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, 2 अदवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू गज़ल का पहला दौर अमीर खुसरो से शुरू होता है, बताइए इसमें कितने शायर थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, 10। सामाइन, इस सवाल से आपके एक दो सवाल और कवर होते हैं, यानी उर्दू गज़ल का जो पहला दौर था वो अमीर खुसरो का दौर था, और इस दौर में कितने शायर शामिल थे? तो उनकी तादाद है 10। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू गज़ल का दूसरा दौर कली कुतुब शाह से शुरू होकर शाह मीरा हाशमी तक जाता है, बताइए इसमें कुल कितने शायर हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, 14 शायर थे। इस सवाल से भी आपके एक दो सवाल और हल होते हैं, यानी उर्दू गज़ल का जो दूसरा दौर था वो कहाँ से शुरू होता है? वो कुली कुतुब शाह से शुरू होता है और कहाँ तक जाता है? शाह मीरा हाशमी तक। तो इस दौर में जो शायरों की तादाद है वो है 14। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वली ने शायरी का आगाज़ किस रंग में किया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, कदीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एहसासात हुस्न जमाल की शायरी, निशातिया रुझान और खारजियत का अंसर ये किस शायर की खसूसियात हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, वली दक्नी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशहूर मुहक्किक डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने किस शायर को जमाल दोस्त का लक़ब दिया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, वली दक्नी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू शायरी में शायरी का बाबा आदम किसको कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, वली दक्नी को। वली दक्नी को उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू शायरी में अबूरी दौर का शायर कौन कहलाता है? तो इसका राइट आंसर भी वली दक्नी है, यानी ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लखनवी शायरी का असल नुमाइंदा कौन है? तो इसका राइट आंसर है आतिश, यानी ख्वाजा हैदर अली आतिश, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोमिन एक मशहूर शायर गुजरा है, आप उनका पूरा नाम बताइए। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन मोमिन खान मोमिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोमिन खान मोमिन की तारीख पैदाइश बताइए। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, 1800 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोमिन खान मोमिन कब फौत हुए? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, 1852 ईस्वी। सामईन, इन दोनों सवालों को याद करने की ट्रिक ये है कि मोमिन खान मोमिन की जो उम्र बनती है वो 52 साल। तो ये आपको याद रखने में आसानी होगी कि वो 1800 ईस्वी में पैदा हुए और 1852 ईस्वी में फौत हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मशहूर शेर किस शायर का है? तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, मोमिन खान मोमिन। इस शेर के मुतल्लिक गालिब ने क्या कहा था? अगर आपको इस बारे में मालूम है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबाए उर्दू ने सरतार शोराए उर्दू किस शायर को कहा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, मीर तकी मीर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1810 में किस अजीम शायर की वफ़ात हुई थी? तो इसका राइट आंसर है मीर तकी मीर। सामाइन, इस सवाल से भी आपका एक सवाल और हल होता है कि मीर तकी मीर की वफ़ात कब हुई? तो वो 1810 में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीर तकी मीर की गज़लों के कितने दीवान हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, 6 दीवान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मशहूर शेर किसका है? आतिश इश्क जी जलाती है, ये बला जान ही पे आती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ख्वाजा मीर दर्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मशहूर शेर किसका है? आवाज़ नहीं कैद में जंजीर की हरगिज़, हर चंद के आलम में हूँ आलम से जुदा हूँ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, ख्वाजा मीर दर्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आब हयात किस मशहूर अदीब की तसनीफ़ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मशहूर शेर किस शायर का है?
بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ تو اس کا رائٹ آنسر ہے مرزا اسد اللہ خان غالب۔ نیکسٹ کوشچن ہے سحر البیان کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن بی میر حسن۔ سامعین، سحر البیان ایک مثنوی ہے، تو کس نے لکھی تھی یہ؟ مولوی میر حسن نے۔ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن بی۔ نیکسٹ کوشچن ہے مثنوی گلزار نسیم کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن سی دیا شنکر نسیم۔ نیکسٹ کوشچن ہے مرثیہ گوئی کا آغاز کہاں سے ہوا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن سی دکن سے۔ نیکسٹ کوشچن ہے اردو شاعری میں عوامی شاعر کا لقب کس شاعر کو ملا؟ تو یہ تو آپ سب لوگ جانتے ہوں گے، تو اس کا رائٹ آنسر کیا بنتا ہے؟ نذیر اکبر آبادی۔ نذیر اکبر آبادی تھے جو وہ عوامی شاعر تھے۔ نیکسٹ کوشچن ہے آدمی نامہ کس شاعر کی مشہور نظم ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن بی نذیر اکبر آبادی۔ نیکسٹ کوشچن ہے جاڑا ایک مشہور موسمی نظم ہے، خالق کا نام بتائیے۔ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن سی نذیر اکبر آبادی۔ نیکسٹ کوشچن ہے اودے ہندی کس شخصیت کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے آپشن بی غالب۔ نیکسٹ کوشچن ہے اردو معلیٰ کے خالق کون ہیں؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن اے غالب۔ یہ بھی غالب کے جو خطوط ہیں ان کا مجموعہ ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے سبز چین کے خالق کون ہیں؟ تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے غالب۔ نیکسٹ کوشچن ہے 1869 میں کس عظیم شاعر کا انتقال ہوا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے مرزا اسد اللہ خان غالب۔ نیکسٹ کوشچن ہے مثنوی ابر گوہر بار کس نے لکھی؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن سی مرزا اسد اللہ خان غالب نے۔ نیکسٹ کوشچن ہے مرزا نوشا کس عظیم شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن بی مرزا غالب کو۔ نیکسٹ کوشچن ہے نجم الدولہ کس مشہور شاعر کا تخلص ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن اے مرزا غالب کا۔ نیکسٹ کوشچن ہے نظام جنگ کا خطاب کس شاعر کو ملا؟ تو اس کا رائٹ آنسر بھی ہے مرزا اسد اللہ خان غالب۔ نیکسٹ کوشچن ہے مرزا غالب دہلی کب تشریف لائے؟ تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے 1817 میں۔ تو اس کو یاد کرنے کی ٹرک بھی یہ ہے کہ 1817 یعنی 1817 عیسوی مرزا غالب دہلی کب آئے؟ 1817 میں۔ نیکسٹ کوشچن ہے غالب نے آغاز میں کس زبان میں شاعری کی؟ تو اس کا رائٹ آنسر آپ سب کو پتہ ہوگا کہ غالب نے جو شروع میں شاعری شروع کی تھی وہ فارسی میں تھی۔ نیکسٹ کوشچن ہے مرزا عبداللہ بیگ کس مشہور شاعر کے والد تھے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے مرزا اسد اللہ خان غالب کے والد تھے۔ تو اس سے آپ کا یہ سوال حل ہو رہا ہے کہ مرزا اسد اللہ خان غالب کے والد کا نام بتائیے، تو ان کا نام تھا مرزا عبداللہ بیگ۔ نیکسٹ کوشچن ہے مرزا غالب نے کس مشہور عوامی شاعر سے کچھ کتابیں پڑھی تھیں؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے نذیر اکبر آبادی۔ نیکسٹ کوشچن ہے مثنوی سحر البیان کی کہانی کا دوسرا نام کیا ہے؟ اس کا رائٹ آنسر ہے بے نظیر و بدر منیر۔ آج کی ویڈیو کا آخری سوال کون سی مثنوی گل بقولی کا قصہ ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے مثنوی گلزار نسیم۔ سامعین، اگر آپ کو ان سوالات میں سے کوئی ایسا جواب جو غلط ہو یا میرے علم میں نہ ہو تو اس کو ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جاتے جاتے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔